बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, DTN से मैं हूं मुनीर अहमद डेली न्यूज़ शॉट के साथ, और हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी अनवर इकबाल साहब ने वाशिंगटन से, और सीनियर सहाफ़ी फौज़ शाहिद ने हमें ज्वाइन किया है इस्लामाबाद से। मैं इनको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज हम बात कर रहे होंगे सदर ट्रंप के उस बयान पे जिसमें उन्होंने तालिबान के साथ बात करते हुए कहा है कि हम अपने अमेरिका जो है अपनी अफवाज अफ़गानिस्तान से क्रिसमस तक वापस बुला लेगा, यानी इस साल के आखिर तक, जबकि उनके सिक्योरिटी एडवाइज़र की बात जो बयान है वो थोड़ा सा इससे मुख्तलिफ है। इस हवाले से हम जानने की कोशिश करेंगे कि अनवर इकबाल साहब जो हैं वो क्या राय रखते हैं और असल सूरत हाल क्या है। दूसरा जो मौजू है वो आपने 2 रोज़ पहले देखा होगा, सुना होगा कि चारसदा में 2.5 साल की बच्ची जो है उसको रेप करके जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाने के बाद जो है वो कत्ल कर दिया गया। और एक तो ये सूरत हाल है, और तीसरी बात जो है कि सिंध हुकूमत ने भी एक यू टर्न लिया है, और ये यू टर्न जो है ये ज़्यादा मुस्बत इक़दाम नज़र आता है, इस तरह से कि 2 जज़ीरे जो सिंध हुकूमत ने वफाक के कहने पर उसको दिए थे अपनी हाउसिंग सोसाइटीज़ बनाने के लिए, आबाद करने के लिए, वो सिंध हुकूमत ने माहिरीन माहौलियात और सिविल सोसाइटी के पुरज़ोर एहतजाज के बाद जो हैं वो नोटिफिकेशन वापस ले लिया है। इसके ऊपर हम बात करेंगे, और फिर पाकिस्तानी मंदूब ने अक़वाम मुत्तहिदा में कोई बात की है इंडिया के हवाले से, उसके ऊपर भी बात करेंगे। बहुत शुक्रिया अनवर इकबाल साहब हमें ज्वाइन करने का। अपना माइक अनम्यूट म्यूट कीजिए, और फौजिया शाहिद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। आज सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो सदर ट्रंप के बयान के हवाले से है, और हमें सियार शम्सी साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है, हम उनके भी शुक्रगुजार हैं। अनवर इकबाल साहब, सदर ट्रंप साहब कहते हैं कि क्रिसमस तक जो है वो अमरीकी अफवाज जो हैं वो अफगानिस्तान छोड़ देंगी, जबकि उनके जो सिक्योरिटी एडवाइजर हैं हेलो। उन्होंने जी सियार शम्सी साहब अस्सलाम वालेकुम। सियार शम्सी साहब अस्सलाम वालेकुम। भाई मुनीर साहब, आप शम्सी साहब के लिए परेशान ना हुआ करें, सूरज अपने वक्त पर ही निकलेगा, आगे पीछे नहीं। तो आप ये बताइए कि ये चलें, सूरज तो वक्त पे निकल आएगा, अमरीकी अफवाज जो हैं वो अफगानिस्तान से कब निकलेंगी? सदर ट्रंप ने जो कहा है उस तरह से निकलेंगी, या जो उनके मुनीर साहब, सिक्योरिटी एडवाइजर ने मैं कहा है आपसे उस तरह से निकलेंगी? मैं आपसे गुजारिश ये करना चाह रहा था कि उसके अलावा एक चीज और अमेरिका के हवाले से इसमें इंक्लूड करें, वो जो है रूजवेल्ट होटल न्यूयॉर्क वाला। हाँ, वो उसके वो रूजवेल्ट, उस पे भी बात करते हैं कि वो 31 अक्टूबर को बंद हो रहा है, वो बिल्कुल एजेंडे पर है। जी, क्योंकि एक हिस्ट्री है पूरी, उस पर बात करेंगे। जी तो बिल्कुल, उसमें मैं शुरू करता हूँ अफगानिस्तान से। जी जी देखें, अफगानिस्तान की जंग एक इंतहाई गैर मकबूल जंग है अमेरिका में, और इसके खिलाफ एक मूवमेंट यहाँ चल रही है। जो अब हमारे यहाँ रिपोर्ट नहीं होती कि हमारे यहाँ ये इतना बड़ा इशू नहीं रहा, लेकिन यहाँ कभी वहाँ हजारों पुरानी जूतियां छोड़ जाते हैं, व्हाइट हाउस के सामने लॉन में फेंक जाते हैं, कभी कांग्रेस के सामने जो सिपाही जो वो वहाँ मारे जाते हैं, जो उनकी चीजें वहां फेंक जाते हैं उनको याद कराने के लिए कि हमारे बच्चे। और देखें, एक बात होती है कि हर इलाके के लोगों की दूसरे इलाके में दिलचस्पी का लेवल होता है। जब यूरोप में जंग हो रही थी तो उस जमाने में अमेरिकी कौम इन्वॉल्व थी उसमें, क्योंकि यहाँ जर्मन है, यहाँ अंग्रेज हैं, यहाँ फ्रेंच हैं। तो वो उसमें किसी ने कभी नहीं कहा कि हम, हालांकि उसमें बहुत ज्यादा अमेरिकी मरे। यानी प्रैक्टिकली ये कहा जाता है कि फ्रांस में जब इन्होंने इन्वेजन किया तो इंसानी जानों का पुल बनाया, लेकिन किसी को इसलिए इतराज नहीं हुआ कि उस जंग में अमेरिकियों को इंटरेस्ट था। यहाँ तो उनकी माएँ, जो जो सिपाही वहाँ शहीद होते हैं, उनकी माएँ जो हैं वो यहाँ की कहती हैं कि हम, मेरा बेटा एक ऐसे मुल्क में जाके उसने अपनी जान दी है, ऐसे मुल्क, ऐसी जंग के लिए जान दी है कि जिस मुल्क का नाम भी मैं को चाहूँ भी तो सही तरीके से प्रोनाउंस नहीं कर सकती, तो मुझे उसमें क्या दिलचस्पी है। तो सदर ट्रंप को इस बात का एहसास है कि ये जंग का खात्मा एक पॉपुलर कॉज है, और इसलिए वो चाहते हैं कि ये जंग खत्म हो और अमेरिकी फौजी जल्द से जल्द निकल आए। दूसरी वजह जो है, अहम वजह, वो ये है कि अफगानिस्तान को एक ऐसा देखा जाता है, समझ लें
सिंक कि जिसमें आप जो कुछ भी डालें हर चीज़ उसके पेंदे में सुराख है, हर चीज़ लीक हो रही है। अब तक अमेरिका ने वहाँ $759 बिलियन खर्च किए हैं, जिसमें से ज़ाहिर है को किसी भी स्टेज पे 1 पैसे की भी रिटर्न की तवक्को नहीं है। वहाँ उन्हें पता है कि कभी भी ऐसा दिन नहीं आएगा, कम से कम अगले 100 साल में, कि वहाँ इतना अमन हो जाए कि वहाँ जाके प्रॉस्पेक्टिंग की जाए, और जो कहा जाता है कि उनकी ज़मीनों के अंदर जो खज़ाने हैं निकाले जाएँ, या सेंट्रल एशिया के साथ और साउथ एशिया के दरमियान वो पुल बन जाए और तिजारत की जाए। अब देखें चीन ने भी जो कोशिश शुरू कर दी है वो की है कि जो सेंट्रल एशिया से अपना सिंकियांग लाया जाए, सिंकियांग से गिलगित-बल्तिस्तान के ज़रिए चीज़ें लाई जाएँ, अफ़गानिस्तान को बायपास करके। तो ऐसी सूरत-ए-हाल में ना इन्वेस्टर्स को, ना अमरीकी अवाम को, ना अमरीकी फ़ौज को, किसी को भी अफ़गानिस्तान में लड़ने में दिलचस्पी नहीं है। अमरीकी फ़ौज की आर्गुमेंट ये होती है कि वहीं पे हमारा बहरी बेड़ा मौजूद है, ओमान में हमारी फ़ौजें हैं, बहरीन में हमारे जहाज़ वहाँ मिनटों में पहुँच सकते हैं, और जब भी हमें ज़रूरत पड़ी तो हमें ये चाहिए कि हम ओमान से मिसाइल मार सकते हैं, वहाँ से जहाज़ आके बॉम्बिंग कर सकते हैं, और हम बॉम्बिंग करके चले जाएँगे अगर वहाँ कोई एक्टिविटी हुई, लेकिन हमें फ़िज़िकल प्रेज़ेंस की ज़रूरत नहीं है। ये ना ये जापान है, ना यूरोप है। सीधी-सी बात है, ये देखें बिल्कुल सही, ये तो अमेरि ये बिल्कुल सही। मैं सिर्फ़ ये जानना चाह रहा हूँ कि क्या जो भी उसने बयानबाज़ी की, ये तो सिनेरियो उसकी आपने हम ये जो बयानबाज़ी जो है, उसकी तरफ मैं आ रहा था। अब इसमें बयानबाज़ी क्यों की? उसकी 2 पहलू हैं। एक तो ये कि एक पॉपुलर कॉज़ है, इलेक्शन होने वाले हैं, हुँ, और इनके फ़ेवर में बात जाएगी। दूसरी बात ये है कि सदर ट्रम्प बिल्कुल कमिटेड है। सदर ट्रम्प में हज़ार ख़राबियाँ सही, एक बड़ी खूबी है उनमें कि मैं जब देख रहा हूँ, मैं यहाँ अमेरिका में मुसलसल आ जा रहा हूँ और इलेक्शन देख रहा हूँ, सदर रीगन के ज़माने से अब तक। मैंने पहला अमेरिकी सदर देखा है, जो वो जो कुछ कहता है, उसको करने की कोशिश करता है। उसने जो वादे किए, या गलत किए या सही किए, उसने कहा था कि मतलब हालाँकि इशारों में बात की थी कि मैं रंगदार लोगों का आना दुश्वार से दुश्वार बना दूँगा, वो बना रहा है। उसने कहा था कि मैं जो है ना ये जो अ, काम बाहर चला जाता है, बाहर अमेरिकी कंपनियाँ बाहर काम भेज देती हैं, उसको रोकने की कोशिश करूँगा। उसने बहुत हद तक रोका है। उसने कहा था कि मैं इन्वेस्टर्स को अमेरिका में इन्वेस्टमेंट करने पे मजबूर करूँगा। उसने किया, वो चीन चीन के साथ बैलेंस है। अब उसमें अब बहुत सारी इश्यूज़ पे डिसएग्रीमेंट है, अमेरिकियों को भी डिसएग्रीमेंट है कि जिस तरह वो कर रहे हैं, वो दुरुस्त नहीं है, और उससे अमेरिका को नुकसान पहुँचेगा या फ़ायदा पहुँचेगा, इस पे बहस होती है, लेकिन इस पे कोई इख्तिलाफ़ नहीं करता कि वो कोशिश करते हैं। तो एक तो ये है कि वो इनका एक ये इलेक्शन का वादा था, और उसको पूरा करना चाहते हैं, और वो इलेक्शन जीते या ना जीते, वो ये जो एज़ाज़ लेके जाना चाहते हैं कि उन्होंने वो सदर थे जिन्होंने अमेरिका की तवील तरीन जंग, आप अमेरिका की तारीख़ की तवील तरीन जंग है, कभी भी अमेरिका किसी भी जंग में 19 साल तक नहीं फँसा रहा। वो अमेरिका की तारीख़ की तवील तरीन जंग को ख़त्म करके गए। दूसरी बात ये कि यहाँ जो जितनी भी जंगी माहिरीन, मैंने देखा कि इवन मुख़ालिफ़िन जो हैं, जो कि परसों से बहस हो रही, तो टीवी वग़ैरह पे यहाँ बहसें हुई, अखबारों में भी आया, कोई भी ये नहीं कहता, सर्विंग जनरल हो कि रिटायर्ड जनरल हो, कि अफ़गानिस्तान का मामला जंग की के ज़रिए या मैदान जंग में हल हो सकता है। इस बात को सब मानते हैं कि मैदान जंग में ये मामला हल नहीं हो सकता। तालिबान मज़ीद 50 साल तक लड़ते रहेंगे, और आप पाकिस्तान हो या इंडिया हो या ईरान हो या सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं, उनको अमेरिका कोशिश तो कर सकता है, उनको मजबूर नहीं कर सकता अफ़गानिस्तान में मुदाखलत करने की। एक ऐसी जगह है जहाँ मुदाखलत होती रहेगी और जंग होती रहेगी, तो हम क्यों उसमें फँसे रहें? तो सर, एक ये लेकिन लेकिन अपने सदर ट्रंप जो हैं वो ये कह रहे हैं कि क्रिसमस तक वापसी हो जाएगी ट्रूप्स की। उनके सिक्योरिटी एडवाइज़र कहते हैं कि ये मामला कहीं फ़रवरी में शुरू होगा और मार्च में जाके और हम अपनी फ़ौज को 2500 ट्रूप्स तक जो है वो लिमिट करेंगे। सिक्योरिटी एडवाइज़र का बयान कुछ और है, ट्रंप का बयान कुछ और है। नहीं, अब अल्टीमेटली तो ट्रम्प का बयान मैटर करता है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ट्रम्प साहब क्रिसमस तक बुला सकेंगे, क्योंकि जो उनको ज़रूरत नहीं है ये काम करने की, क्योंकि जो एग्रीमेंट तय हुआ है तालिबान के साथ, उसके मुताबिक मई तक बुलाना है इन्होंने। मेड हुँ, नेक्स्ट हुँ, ईयर, हुँ। अगले साल मई मई तक जो है वो हाँ, वाला है। तो मतलब लेकिन ये जो इन्होंने तालिबान को कहा है कि क्रिसमस तक या दिसंबर में जो है वो मतलब उस पे अमल दरामद होता कोई नज़र नहीं मेरा आएगा। ख़्याल है कि कोशिश करेंगे सदर ट्रम्प, लेकिन अमेरिका में आपको पता है कि अमेरिका में जो मीटिंगें होती हैं सदर की भी और काबीना की, और उसमें वो हमारी तरह नहीं होता कि सदर जो कुछ कह रहा है,
उस पे यहाँ पेंटागन या होम सिक्योरिटी डिपार्टमेंट या इवन एग्रीकल्चर पॉलिसी पे जो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर, डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेजरी खुल के सदर की तजवीज़ की मुखालफत करते हैं और आखिर में इत्तेफाक राय से फैसला होता है, क्योंकि यहाँ जो सिस्टम बना है ना, बड़ा सिस्टम डिफरेंट है हमारे मुल्क का, इसलिए हमें बातें समझ में आती है, हमें लगता है कि नहीं ये सारा प्रिटेंड कर रहे हैं या मजाक हो रहा है। असल में यहाँ इख्तियारात की बहुत वाज़ह तक़सीम है और जो सदर है उसका कांग्रेस पे कोई कंट्रोल नहीं है। ऐसी कोई पाबंदी नहीं है अमेरिकी दस्तूर में कि अगर रिपब्लिकन अपने सदर के खिलाफ, अपनी पार्टी के खिलाफ वोट देगा तो पार्टी से निकल जाएगा। हर मेंबर ऑफ कांग्रेस, हर सेनेटर को अपनी पार्टी के खिलाफ वोट देने की मुकम्मल आज़ादी है और अक्सर वोट देते हैं और ऐसा भी हुआ है कि वोट दे के उन्होंने पैसे बंद कर दिए। सबसे बड़ी बात है कि पैसों की मंजूरी जो है ना, चाहे जंग हो चाहे कुछ भी हो, उसके लिए पैसों की मंजूरी कांग्रेस देती है और कांग्रेस पैसे रोक सकती है। तो ये इस इख्तियारात की तक़सीम की वजह से लोग आज़ादी से बोलते हैं। बिल्कुल सही। फौजी शाहिद साहिबा, आपका मेरा ख्याल माइक जो है वो अनम्यूट हो चुका है। आप ज़रा बताइए कि ये अब जी जो मुआहदा हो गया है तालिबान के साथ, ट्रंप ने तो जो बयान दिया उस पे तो अनवर इकबाल साहब ने कहा है कि दिसंबर यानी क्रिसमस तक जो है वो कोई सूरत हाल ऐसी नज़र नहीं आती कि ट्रूप्स जो हैं वो वापस जाएंगे। लेकिन अगले साल मई तक जो है उनकी वापसी का जो मुआहदा है वो तो तय पा चुका है और वो बात हो चुकी हुई है। तो आप पोस्ट अमेरिकन ट्रूप्स, जब अफगानिस्तान के अंदर ट्रूप्स नहीं होंगे तो पाकिस्तान अफगानिस्तान के ताल्लुकात और ख़ासतौर पर रीजन के अंदर और अफगानिस्तान के अंदर सलामती की सूरत हाल को कैसे देखती हैं? बहुत शुक्रिया मुनीर, लेकिन मेरी थोड़ी सी राय जो है वो अनवर इकबाल से फ़र्क है जी। और मैं समझती हूँ कि जो ज़ाहिर है ये 19 साल की बात की जाती है, बहुत तवील जंग, लेकिन अगर देखा जाए तो इस इलाके में अमेरिका की जो मौजूदगी है वो 40 साल से है, 1979 से। वो बिलाशुबा दरमियान में हमने देखा कि वो जहादी जो थे उनको फौजी शाहिद साहबा की आवाज़ जो है वो हम तक नहीं आ रही। सीआर शमसी साहब, सीआर शमसी साहब। फौजी भी मारे गए, सब कुछ हो गया, नेटो के स्पाई मारे गए, लेकिन नुकसान जो है वो इस खत्ते का, इस सरजमीन का हुआ है, जिसमें ज़ाहिर है पाकिस्तान भी बहुत ज़्यादा सफ़र उसने किया है। जी। और दूसरा ये है कि मैं जो ट्रंप का जो बयान है कि अफवाज के इनखला के हवाले से और जो मायदा किया गया है, जी। मुझे पता नहीं क्यों कि अमेरिका की जानिब से कभी हमें जो कहा जाता है, जो मैं जैसे अक्सर कहती हूँ कि सज्जी दिखानी कभी मारने वाली बात होती है, तो उनकी एकदम से बात करने में देर नहीं लगती। तो मैं कुछ ज़्यादा मुतमईन नहीं हूँ कि तमाम जो है वो अफ़वाह जो हैं यहाँ से निकल जाएँगी। अमेरिका यहाँ अपनी मौजूदगी किसी न किसी शक्ल में रखना चाहता है और ज़्यादा जो अफ़सोसनाक बात है कि अफ़गानी जो हैं वो इतने आदी हो गए हैं अमेरिकन फ़ौजियों के, उनकी खिदमत करने के, कि वो भी चाहते हैं कि अभी अमेरिका जो है वो मुकम्मल तौर पे वहाँ से ना निकले। नहीं, मुकम्मल ये तौर पे एक तो वो निकलेगा भी नहीं फौजी शाहिद साहबा। 2500 जो मैं हैं वही अर्ज़ वो कर उस रही हूँ तक ना, लिमिट करेगा मैं खुद वही को। अर्ज़ कर रही हूँ कि उसके निकलने का मुझे कोई वो नहीं लगता। जी, जी। जिसको हम कहें कि वो अमेरिका जो है जिस तरह बात आती है, बात सुनने में तो बहुत अच्छी लगती है ना कि अमेरिकन अफ़वाज वहाँ से निकल जाएँगी। बड़ी खूबसूरत बात लगती है, लेकिन अमली तौर पे मुझे ऐसी कोई चीज़ दिखाई नहीं देती और मैं ये समझती हूँ कि इसके अब आगे कुछ और मकासद हो सकते हैं। हुँ। जैसे मैंने पहले कहा कि पहले तो सोवियत यूनियन के खिलाफ लड़ते हुए एक मुजाहिदीन की खेप तैयार की गई, उसके बाद वो तालिबान के नाम पे एक हुई लड़ाई की। अब किसी और शक्ल में भी आगे जो है वो बात बन सकती है और अभी तक अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो एक एतमाद साज़ी की फ़िज़ा होती है, वो नहीं हो सकी। अभी अब्दुल्ला अब्दुल्ला आए थे, बहुत अच्छी बातें हुई, लेकिन एक पॉइंट पे फिर आपने देखा कि अब्दुल्ला नाराज़ भी हुए। तो ये कोई एतमाद साज़ी जो है जिसको कहा जाए दोनों ममालिक के दरमियान, वो इतनी अभी मैच्योर बात मुझे नहीं लग रही कि इसमें कोई फ़ौरी तौर पे इस इलाके के एक हालात बेहतर हो जाएँगे या इस इलाके में अमन के हवाले से कोई बेहतरी होगी। क्योंकि अभी तो मुझे नेक्स्ट तालिबान और हुकूमत भी जो अफ़गान हुकूमत है,
وہ بھی کسی طرح ایک پیج پہ آتے دکھائی نہیں دے رہے. تو یہ ایک مجھے بہت طویل یہ پروسیس لگتا ہے, اور اس لیے ہو سکتا ہے کہ ہم لوگ پچھلے طویل عرصے سے 40 سال سے امریکہ کے دنیا میں, یا اس سے بھی زیادہ عرصے سے ویتنام سے لے کے اب تک ہم امریکہ کی پوری دنیا میں جو مختلف اوقات میں جو بھی پالیسیز رہی ہیں وہ ہم نے کافی قریب سے دیکھی ہیں. تو یہ شاید ہو سکتا ہے کہ ہمیں وہی خدشات جو ہیں وہ ہمارے پیچھا کرتے ہیں. انور اقبال وہاں بیٹھے ہیں, اور جیسے انہوں نے بڑے ٹرمپ کے بارے میں بڑے اطمینان بخش بات کی کہ وہ جو کہتا ہے کر جاتا ہے, جبکہ ہماری یہاں دور بیٹھ کے ہمیں یہ لگتا ہے کہ وہ جو کہتا ہے اس پہ ایک, جس میں دوسرے ملک کے لوگوں کو یا جیسے ساؤتھ ایشیا کے لوگوں کو جہاں نقصان پہنچا سکتا ہے وہ تو وہ کرتا ہے, لیکن یہ نہیں ہوتا کہ وہ اس پہ کسی طرح کا اعتماد کیا جا سکے. پھر اب 3 نومبر کو الیکشن ہو جائیں گے, اس کے بعد تو کیا صورتحال بنتی ہے, کیا وہ معاہدہ کس شکل میں آگے جاتا ہے, کون اس میں کامیاب ہوتا ہے. ابھی تک تو جو انور اقبال زیادہ بہتر جانتے ہیں, لیکن جو ڈیٹیلز آ رہی ہیں اس میں تو اس کی صورتحال زیادہ ٹرمپ کی بہتر نہیں بتائی جا رہی. ابھی تک تو بائیڈن کے بارے میں پازیٹیو آ رہی ہیں. اب ڈیموکریٹس کیا پالیسی لیتے ہیں, آگے کیا جاتے ہیں, میرا خیال ہے کہ ہمیں بہت تھوڑا عرصہ رہ گیا, اب تو 1 ماہ سے بھی کم ہے. دیکھتے ہیں کہ آگے کیا صورت بنتی ہے, بالکل صحیح, لیکن بالکل میں صحیح. کوئی زیادہ مطمئن نہیں فیل جی کرتی. بالکل ٹھیک. سیار شمسی صاحب, آپ ذرا اپنا مائک ان میوٹ کیجئے اور ذرا اس پہ تھوڑی سی بات کو افغانستان کے حوالے سے اور امریکی ٹروپس کے حوالے سے بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں. سیار شمسی صاحب, آپ کا مائک میوٹ ہے, ان میوٹ کیجئے. سیار شمسی صاحب میرا خیال ہے ان کا مائک تھوڑا سا. انور اقبال صاحب, واپس میں آپ کی طرف آتا ہوں. فوزیہ شاہ صاحبہ نے آپ سے تھوڑا سا اختلاف کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں دور سے بیٹھ کر کوئی ایسی صورتحال نظر نہیں آتی, اور لگتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو کہتے ہیں جو اس خطے میں نقصان کی وجہ بن سکتا ہے وہ تو وہ فوراً کر لیتے ہیں, باقی صورتحال کوئی چیز نظر نہیں آتی, اور ان کو فوجی واپس جاتے ہوئے اور کوئی پالیسی میں کوئی بہت زیادہ رد و بدل ہوتے نظر نہیں آتا افغانستان کے حوالے سے. میں جاننا چاہ رہا تھا کہ پچھلے دنوں افغان امور کے جو ماہرین ہیں وہ داعش کے حوالے سے بھی بات کر رہے تھے کہ گریجولی داعش جو ہے وہ زیادہ پنپ رہی ہے. ہیلو جی سیار شمسی صاحب آ گئے ہیں واپس. سیار شمسی صاحب, فوزیہ شاہ صاحبہ نے جی آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے. جی آپ کی آواز آ رہی ہے, میں پہلے آپ کو کال کر رہا تھا. جی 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 میں نے بات سن لی ہے. میں صرف اس میں اتنا اضافہ کرنا چاہوں گا جی کہ پلیز. یہ جو معاملہ ہے افغانستان کا, یہ اتنا سادہ ہرگز نظر نہیں آتا جتنا اس وقت کوئی تاثر سامنے آ رہا ہے کہ شاید کل کابل میں امن ہو جائے گا اور وہاں پھول کھلنا شروع ہو جائیں گے. یہ کبھی بالکل میں اس بات کی تائید کرتا ہوں کہ اس میں ابھی بہت سے اتار چڑھاؤ باقی ہیں, خاص طور پر جو اگر امریکہ کی فوجیں, ایک طرف تو کافی عرصے سے یہ مطالبہ ہے کہ فوجیں نکلیں, لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ بالکل افغان حکومت کے ساتھ ساتھ پاکستان کی طرف سے بھی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کا بیان ریکارڈ پر ہے کہ انہوں نے بھی کہا ہے کہ ابھی فوجوں کا انخلا جو ہے وہ مناسب نہیں ہوگا جب تک کہ کوئی واضح ایک شیڈول اور حکمت عملی سامنے نہیں آتی, اور اس بات کی ضمانت نہیں دی جا سکتی کہ فوجوں کے انخلا کے بعد وہاں امن ہو جائے گا, اور وہاں کے جو وار لارڈز ہیں یا داخلی جو, جس طرح پہلے ایک بار ایک تجربہ ہو چکا ہے کہ رشین فوجوں کی واپسی کے بعد کابل اتنا تباہ نہیں ہوا تھا جتنا خود وہاں کے جو 9 ستارے تھے جو اس الائنس کے سارے, گل بدین حکمت یار سے لے کر سبقت اللہ مجددی تک, سب نے کابل پر بمباری کی تھی. تو اس وقت جو بھی یہ بھی خدشات پوری طرح وہاں موجود ہیں, لیکن اس کے باوجود جو فتح ہوئی ہے, یا جس کو آپ کامیابی کہہ لیں, کہ طالبان نے ایک فریق کی حیثیت اختیار کر لی ہے. کل تک جو دہشت گرد تھے, آج امریکہ نے ان کو ایک فریق سمجھ کر ایک وہاں کی طاقت تسلیم کر دیا ہے, اور اس کے سامنے اس کے بعد جو افغان حکومت ہے یا باقی جو دڑے ہیں
वो ज़्यादा वहाँ मैटर करते नज़र नहीं आते, लेकिन बिलाखिर सबको इकट्ठा होना है। लेकिन इसके लिए जो अभी तक मामलात आगे बढ़ने थे दाखिली तौर पर, वो हमें नज़र नहीं आते। दूसरी इसमें अहम बात यह है कि जो खित्ते के ममालिक हैं उनको अगर ऑन बोर्ड लिया जाए, और अगर ना लिया जाए तो इसके बहुत बड़े नुकसान है कि अगर जिस तरह पहले चाइना, ईरान और ये खित्ते के सारे जो ममालिक हैं इनको ऑन बोर्ड लिया गया था, 4 मुल्क की एक कमीशन भी बना था, तो वो एक ज़्यादा बेहतर रास्ता होगा अगर संजीदा है अमन के लिए। दूसरी बात यह है कि सदर ट्रंप का इलेक्शन है जो, और बड़ा ज़ाहिर है कि क्रूशल इलेक्शन है, और एक वक्त तो ऐसा भी आया था कि जैसे वो आज खुद वहाँ से इनखला का ऐलान कर देंगे, लेकिन इस वक्त जो उन्होंने क्रिसमस का वादा किया है, ये एक अलामती वादा तो काफी कहा जा सकता है, लेकिन उससे पहले कुछ प्रूफ्स जो हैं वो वापस बुलाए जा सकते हैं ताकि वो अपने इलेक्शन के हवाले से उसको वो इस्तेमाल कर सकें। लेकिन मजमूई तौर पर जो एक पायदार सियासी हल जो है अफगानिस्तान के अमन का, उसके लिए अभी मजीद मेहनत की ज़रूरत है, और एतमाद की बहाली जो है तमाम फरीकैन के दरमियान, वो उसका जो अभी फुकदान नजर आ रहा है। बहुत शुक्रिया सियार शमसी साहब। अनवर इकबाल साहब, दो बातें मैं आपसे जानना चाहूँगा, ज़रा अपना माइक ज़रा अनम्यूट कीजिएगा। दो बातें, एक तो फौजिया शाहिद साहबा ने कहा कि कुछ सूरत हाल ऐसी अभी उनके ख्याल में जो है नज़र नहीं आ रही। दूसरी बात सियार शमसी साहब ने उसी से मुतल्लिका कही है कि पहले कुछ ममालिक जो स्टेक होल्डर्स बराह रास्त थे उनको पिछली दफ़ा के मुज़ाकरात में शामिल किया गया था ताकि अफ़हाम तफ़हीम के साथ कोई लाहे अमल इख्तियार किया जाए। अभी जो सूरत हाल नज़र में जो सामने आ रही है वो ये है कि अमेरिका, तालिबान और अफ़गान हुकूमत, ये लोग मुज़ाकरात कर रहे हैं। बाकी अफ़गानिस्तान को फैसिलिटेट करने के लिए कहा गया था, वो कल को फिर भी कहा जा सकता है। लेकिन रीजन के जो बाकी स्टेक होल्डर कंट्रीज़ हैं वो इसके अंदर शामिल नहीं है। तो आप ये समझते हैं कि चाहे वो ग्रेजुअल इनखलाओ जिसका पाकिस्तान हामी है कि भाई पहले वहाँ पे थोड़े से निकालें फिर वहाँ पे देखें कि क्या सूरत हाल है, क्या तालिबान इंक्रोचमेंट ज़्यादा करते हैं या उसको संभाल सकते हैं, अफ़हाम तफ़हीम के साथ अफ़गान हुकूमत और तालिबान चल सकते हैं या नहीं चल सकते। तो आप क्या देख रहे हैं कि क्या स्टेक होल्डर दूसरे जो मुल्क हैं उनको इन्वॉल्व किए बगैर अफगानिस्तान के अंदर पायदार अमन हो जाएगा? आप लोग मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं। सबसे पहली बात यह है तो उन्होंने बार बार ये कहा फौजी साहबा ने कि हमारे खित्ते का जहाँ मफादात की बात आती है वहाँ वो अपना वादा पूरा नहीं करते। तो हम ये भूल जाते हैं कि हम ट्रंप हो या कोई भी हो, अमेरिका के सदर है। उनका जो सिर्फ और वाहिद फोकस अमेरिका के मफादात पे होना चाहिए, हमारे मफादात नहीं। हमारे मफादात की हिफाजत हमारा काम है, ठीक है। बिल्कुल सही। अपने मफादात पे नजर रखेगा हमेशा और रखना चाहिए, बात खत्म हो गई। दूसरी बात यह है कि अमरीकी इन्वॉल्वमेंट और अमरीकी फौज की मौजूदगी, उसमें बड़ा फर्क है। अमरीकी फौज भी इन्वॉल्व रह सकते हैं माशी तौर पे भी, और उसके माशी तौर पर भी और फौजी तौर पे भी, दोनों तरीके से इन्वॉल्व रह सकते हैं, इन्वॉल्व रहेंगे। किसी ने नहीं कहा कि अमेरिका अपनी इन्वॉल्वमेंट खत्म कर देगा, बिल्कुल इन्वॉल्व रहेंगे। रही बात खित्ते के ममालिक, तो खित्ते के ममालिक में किसी भी एक बात पे इत्तेफाक मुमकिन ही नहीं है। कोशिश अमेरिका ने भी की, उससे पहले रशिया ने भी कोशिश की थी, चीन भी कोशिश कर रहा है, लेकिन इनके मफादात ऐसे हैं कि इनके इख्तलाफात चलते रहेंगे। मसलन भारत और पाकिस्तान अफगानिस्तान के हवाले से किसी एक सफ़े पे नहीं आ सकते। इसलिए नहीं आ सकते, अफगानिस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ स्टेजिंग ग्राउंड के तौर पे इस्तेमाल करना चाहता है, इससे मुझे कोई शक नहीं है। मैं यहाँ भी गुफ्तगू सुनता हूँ, जाता हूँ, और इस पे फिर अब जो कुछ इनके बयान आते हैं सदर ट्रंप के, जब फौजी इनखला के, उस पर रिएक्शन भी देखता हूँ, तो वो तो कहते हैं, पाकिस्तान कहते हैं, यहाँ तो खुला कहते हैं कि अफगानिस्तान हमारा अलाई और वहाँ हम इन्वॉल्व रहेंगे। और पाकिस्तान जो चाहता है वो चाहता है कि भारत उसको इस्तेमाल ना कर सके हमारे खिलाफ। पाकिस्तान के अपने मफादात हैं, पाकिस्तान के मफादात पश्तून जो आबादी उसके साथ मुंसलिक है। भारत ने अपने आप को पश्तूनों से भी रब्ता रखता है, लेकिन ज्यादा रब्ता उसका फारसी बोलने वालों से है। चीन जो है
چین البتہ اس نے سب سے تعلقات بنائے ہوئے ہیں، روس کے اپنے مسائل ہیں، سینٹرل ایشیا ممالک کے اپنے پرابلم ہے، ایران کا بالکل واضح ایک اسفیئر آف انٹرسٹ ہے، اس میں وہ کوئی کمپرومائز نہیں کرے گا. میں نہیں سمجھتا کہ کسی کے پاس ایسی جادو کی چھڑی جس میں علاقے کے سارے لوگ متفق ہو جائیں. اگر کسی پہ اتفاق ہو سکتا ہے تو ایک پوائنٹ پہ ہو سکتا ہے شاید کہ جی وہاں مزید جنگ ہونی چاہیے، نہیں ہونی چاہیے، لیکن وہ بھی میرا نہیں خیال کبھی بھی اتفاق ہوگا، کیونکہ ہر ملک اپنے اپنے گروپس کو سپورٹ کرتا رہے گا. تو علاقہ امریکیوں نے اس بات کو سمجھ لیا اچھی طرح کہ یہ مسئلہ کسی طرح بھی حل نہیں ہوگا، وہ اپنی جان چھڑا کے بھاگنا چاہتے ہیں. بالکل صحیح. اب مجھے ایک بات بتائیے کہ پچھلے وقت میں کچھ افغان امور کے جو ایکسپرٹس ہیں وہ داعش کے سپریڈ کے بارے میں بھی بات کر رہے تھے کہ داعش جو ہے بہت تیزی سے وہ مختلف جگہوں پہ وہ اپنے قدم جما رہی ہے. اب کچھ وقت سے داعش کے بارے میں اس طرح سے بات نہیں ہو رہی ہے. ایک تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ داعش کا جب وجود اگر کچھ وقت پہلے تھا اور یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ بہت تیزی سے اپنے قدم جما رہی ہے، تو اس کے بعد جب ایسے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ داعش کی موجودگی تو وہاں پر ہوگی. اب ظاہر ہے حضرت جو افغانستان میں داعش کے لوگ ہیں ان میں اکثریت کہاں کے لوگوں کی ہے؟ جو کہا جاتا ہے کہ عرب ممالک کے زیادہ لوگ اس کے اندر ہیں. پاکستان کی اور پاکستان کے ایک قبائلی علاقے کی اور ایک ایجنسی کی، ٹھیک ہے. اور جو طالبان کے ساتھ تحریک طالبان PTTP کے ساتھ تھے اور انہوں نے جا کے وہاں داعش وہ کر دیا. عرب ممالک کے جو تھے وہ ان کے ایسوسیشن القاعدہ کی بھی ساتھ تھی، اور پھر وہاں جب سیریا میں جنگ شروع ہوئی بہت سارے وہاں لڑنے چلے گئے. اس وقت ڈومینیٹ کرتے ہیں وہ داعش کو، اور داعش کا خاتمہ ظاہر ہے ہمارے مفاد میں ہے، اس لیے کہ داعش سے جو وابستہ لوگ ہیں انہوں نے افغانستان کے نسبت پاکستان میں زیادہ حملے کیے ہیں، پاکستان کی زیادہ دشمنی ہے. اب ہمارا جو مسئلہ یہ ہے کہ ہم پھنس گئے ہیں. ہم یہ تو ضرور چاہتے تھے کہ امریکی وہاں طالبان جو ہے ان کا اپر ہینڈ ہو جائے، اور تاکہ ظاہر ہے طالبان کی ہمدردیاں ہیں پاکستان کے ساتھ، ہمارے مفاد میں تھا. لیکن ساتھ ہم یہ بھی نہیں چاہتے تھے کہ امریکی اچانک نکل جائیں. ہم ساتھ یہ بھی چاہتے تھے کہ امریکی جانے سے پہلے داعش کا مسئلہ حل کر کے جائے. امریکی بھی داعش کے خلاف ہیں، لیکن وہ اسی حد تک مسئلہ حل کریں گے جس حد تک ان کو ضرورت ہے. اس سے آگے ہماری لڑائی نہیں لڑیں گے، نہ ہماری لڑائی امریکہ لڑے گا، نہ ہماری لڑائی کوئی اور لڑے گا. ہماری لڑائی ہمیں خود لڑنی پڑے گی، ٹھیک ہے. اور ہمیں کسی نہ کسی طرح سے یہ جو اور ایجنسی کے گئے ہوئے لوگ ہیں ان کو کنٹرول کرنا پڑے گا. رہی بات کہ داعش اور القاعدہ کا تعلق، وہ ہے اور وہ امریکہ کے لیے پریشانی کا باعث ہے، جس کی وجہ سے امریکہ وہاں کوشش کرتا رہے گا. داعش پہ بھی اٹیکس ہوتے رہیں گے، لیکن یہ سارے اٹیکس دور سے زیادہ ہوں گے. اب امریکہ کی یہ جو جس کہتے ہیں نا کہ دل کا جانا ٹھہر گیا ہے، صبح گیا کہ شام گیا، ڈیلے ہو سکتی ہے. امریکی فوج وہاں مزید 19 سال بیٹھنے کو نہیں ہے. صحیح. اچھا، ایک کبھی فوزی شاہد صاحب نے ایک اور بات کی طرف اشارہ کیا تھا انور اقبال صاحب، کہ شاید اب جو وہاں پر جو فورسز ہیں، عسکری قوتیں جو وہاں پر ہیں افغانستان کے اندر، ان کو کسی اور کے خلاف بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. یہ تو خیر انہوں نے تھوڑا اشارہ کیا کہ کس یہ کے خلاف اس طرح ہم سے غور کریں، کس کے خلاف؟ پاکستان کے خلاف؟ پاکستان کے خلاف نہیں. پاکستان میں امریکہ کبھی بھی فزیکلی انوالو نہیں ہوگا. پاکستان اتنا بڑا پنڈورا باکس ہے کہ امریکہ کو وہاں اگر ایک زمانے میں 1 لاکھ فوج رکھنی پڑی تھی افغانستان میں، تو 22 کروڑ آبادی والے ملک میں مداخلت کے لیے امریکہ کو 1 ملین سے زیادہ فوج چاہیے ہوگی، اور ان کا سالانہ $1 ٹریلین سے زیادہ خرچے کا. امریکہ کے پاس اتنے ریسورسز ہی نہیں ہے، نہ اتنے سولجرز ہیں کہ وہ پاکستان انوالو ہو. ایران پہ حملہ کرے گا؟ نہیں، ایران پہ حملہ نہیں کرے گا. ایران پہ جو پریشر بنا رکھا انہوں نے وہ پریشر بنا رکھیں گے معاشی طور پر، اور وہ ایران میں قبضہ نہیں چاہتے. ایران میں ایک ایسی سچویشن کریٹ کرنا چاہتے ہیں جس میں موجودہ جو حکمران ہیں وہ کلیپس کر جائیں اور ایک امریکہ کی پسند کی حکومت آ جائے. اور وہ سمجھتے ہیں کہ معاشی دباؤ کے ذریعے وہ صورتحال کو اس کی قابو میں رکھ سکتے ہیں. اس سے معاشی پریشر ہوگا. سینٹرل ایشیا میں امریکہ کی فوجی مداخلت کی کوئی نہیں، کیونکہ اس وقت جو دنیا جا رہی ہے نا، وہ فوجی مداخلت سے زیادہ جو ہے وہ تجارتی جنگ پہ. امریکہ کا بھی فوکس ہے تجارتی جنگ پہ ہے. اور امریکہ کو دیکھیں آپ، چین کے خلاف بھی امریکہ براہ راست انوالو نہیں ہو رہا ہے، انڈیا کو آگے کر رہا ہے. تو اب کیا کوئی ایسی پاسبلٹی آپ کو نظر آتی ہے کہ جو اب عسکری قوتیں جو افغانستان کے اندر موجود ہیں وہ
इंडिया के साथ मिलके चाइना के जो तिजारती रास्ते हैं और जो दूसरे ममालिक के लिए जो तिजारती रूट जो बन रहा है, ट्रेड रूट जो बन रहा है, उसके अंदर उसको सैबोटाज करने के लिए इस्तेमाल होगा? अमेरिका की ख्वाहिश तो है कि चीन का हद से जो है ना तिजारती जो एक्सेस है मुख्तलिफ खित्तों को महदूद किया जाए, लेकिन मैं समझता हूँ कि भारत ने अब तक जो उनकी पॉलिसी नजर आई है कि वो एक कदम आगे एक कदम पीछे इस तरह चल रहे हैं, क्योंकि वो बहुत एहतियात से उनके अपनी बहुत बड़ी तिजारत है चीन के साथ। उनको इस बात का भी एहसास है कि दोनों इसी खित्ते में बैठे हुए हैं। मोदी साहब जो आ गए वो एक जो अनप्रिडिक्टेबल कमोडिटी है और एक अजीबोगरीब शख्सियत है, वो कुछ भी कर सकते हैं। फिर मेरा ख्याल है कि उनका पागलपन जो है वो भी उसमें भी थोड़ी सी होशमंदी है। वो भी चीन के खिलाफ एक हद तक जाएंगे, उससे आगे नहीं जाएंगे। सियार शमसी साहब, यही सवाल आपसे कि जो अस्करी कुव्वतें जो हैं अफ़गानिस्तान से, जब अमेरिका निकल जाएगा, ग्रेजुअली हो, सियार शमसी साहब ही हमसे पैनल से निकल गए हैं, उनका शायद डिस्कनेक्ट हो गया। फौजी शाहिद साहबा, आप तो हमारे साथ हैं, आपको आवाज़ आ रही है? अपना जी भाई बिल्कुल आ रही है। अभी जो आपने जिस तरफ इशारा किया था उसको तफसील के साथ अनवर इकबाल साहब ने रद्द कर दिया है। सियार शमसी साहब आ गए, अब वापस उनकी तरफ भी जाएंगे हम। उन्होंने पॉसिबिलिटी सारी वन बाय वन करके ईरान के साथ और उसका उन्होंने रद्द कर दिया, लेकिन उन्होंने कहा है कि अमेरिका जो है वो भी बराह रास्त चीन के साथ मुखासमत या लड़ाई की तरफ नहीं जाएगा। तो फिर ये अस्करी कुव्वतें जो इस वक्त पनप रही हैं या पनप चुकी हैं, उन दाइश की भी बात हुई कि वो भी वहाँ पर मौजूद है और तालिबान को भी अब फ्री हैंड मिल रहा है। जब वहाँ पर एक सूरत हाल ऐसी हो जाएगी तो ये जो अस्करी कुव्वतें वहाँ पर मौजूद हैं, इनका कहीं ना कहीं तो इस्तेमाल होना है। कहाँ इस्तेमाल होना है, क्या नजर आता है आपको फौजी शाह साहबा? अगर मुझे आप ये बताइए कि दाइश जो है जी इसके किसके साथ वाबित हैं, तो मेरा ख्याल है कि बहुत से सवाल जो हैं वो हमारे सामने आ जाते हैं। दाइश के साथ किस मुल्क के कमांडर्स जो हैं वो मुख्तलिफ मीटिंग्स करते रहे हैं। दाइश के साथ जो है अब शाम से निकाल के अफगानिस्तान में लाने वाला कौन है, दाइश को पूरी दुनिया में जो है किस तरह फैलाने वाला कौन है। मेरा ख्याल है कि जो फुटेज आती रही है उसमें तो हमें इशारा वही उसी ताकत की तरफ जाता है। उन्हीं के कमांडर्स जो है वो मिलते रहे हैं। दाइश को एक दाइश क्या है, यही जो तालिबान थी इसी की एक ज्यादा थोड़ी कुवत की एक उसको जो है वो दाइश बनाया गया। और दाइश को जो है अब दोबारा जो है एक मरतबा फिर हम ये देख रहे हैं कि बहुत मजबूत किया जा रहा है। जी और अफगानिस्तान में भी वो किसी जगह तालिबान से भी हम देखते हैं कि वो ज्यादा उसकी कुवत दिखाई देती है। बिल्कुल सही। देखिए मैं जाती तौर पे समझती हूँ कि मैं इस चीज आपके सिग्नल ड्रॉप हो गए हैं फौजी शाह साहबा। सियार शमसी साहब, आप जरा माइक ऑन कीजिए। है वो सियार पाकिस्तान की तरह नहीं है कि जी इतने इतने जवान मरवा दिए और हम खामोश रहते हैं। और जाहिर है कि मुझे तो बहुत दुख होता है कि जब एक कोई भी जवान किसी जगह चाहे वजीरिस्तान अफगानिस्तान कहीं भी मारा जाता है तो बहुत ज्यादा तकलीफ होती है। लेकिन यह है कि ओवरऑल हम इसमें बेहिस हो चुके हैं कि इतने हमारे फौजी मारे जाते हैं, हम उनको बिल्कुल नहीं तवज्जो देते। जबकि अमेरिका में एक जब लाश जाती है, अनवर इकबाल साहब बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि पूरे मुल्क में सफे मातम। फौजी शाह साहबा का सिग्नल्स जो है, आवाज़ आपकी हम तक नहीं आ रही। सियार शमसी साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? ईरान की भी बात की जा रही है। ईरान के खिलाफ जो नफरतें फैलाई गई हैं, चाहे वो सऊदी अरब की शक्ल में, चाहे यूएई की शक्ल में, चाहे इसराइल की शक्ल में, अब अमेरिका को क्या जरूरत है ईरान के खिलाफ कुछ करने की? उसके तो आगे कारिंदे बहुत ज्यादा हो चुके हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि अमेरिका ने काफी हद तक अपनी कुवत को मुंतकिल किया हुआ है उन कुवतों में जो किसी तरह का भी किसी इलाके में अपसेट कर सकते हैं। बिल्कुल और सही। दाइश के बारे में मुझे पता नहीं आप उसको तस्लीम करें ना करें, लेकिन मुझे तो उनका आगे बी टीम कह लें कुछ भी दिखाई देती है।
جی بہت شکریہ انور اقبال صاحب. اگر آپ ناشتے سے فارغ ہو جائیں تو ہم بات کریں روزویلٹ ہوٹل کی, جو 31 اکتوبر کو جو وہاں پہ ریزرویشن کے لیے فون کر رہے ہیں, ای میل بھیج رہے ہیں, ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ 31 اکتوبر سے روزویلٹ ہوٹل جو ہے وہ بند کر دیا جائے گا. اب اس کی کیا صورتحال ہے؟ آپ کے پاس تازہ ترین کیا خبر ہے کہ کیا بیچ دیا گیا ہے, پراپرٹی ٹرانسفر کر دی گئی ہے, اور کیوں اس کو اس طرح سے بند کر دیا گیا ہے؟ حضرت بیچا نہیں گیا ہے, ابھی پراپرٹی بھی ٹرانسفر نہیں ہوئی ہے. اعلان انہوں نے کیا کہ پرماننٹلی بند کیا جائے گا, صرف بند نہیں کیا جائے گا, پرماننٹلی بند کیا جائے گا. اور اس میں میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں تو بڑے عرصے سے چل رہی تھیں. اصل میں وہاں بڑے انویسٹمنٹ کی ضرورت تھی. ایک دفعہ ہم نے 65 ملین لگایا تھا, اس سے بھی بات نہیں بنی تھی, اور ہم صرف اس کو لیپا پوتی کرتے تھے, تو اس کی وجہ سے وہ چلتا نہیں تھا. اقوام متحدہ کے اجلاس کے دنوں میں تو بھر جاتا تھا, لیکن عام دنوں میں اکثر خالی رہتا تھا, کیونکہ وہ 5 اسٹار ہوٹل ہے, اور اس کو آپ اگر نیو یارک میں مینہٹن کے بیچ میں اگر اس کو 5 اسٹار کے طور پہ چلانا چاہتے ہیں تو اس میں بہت زیادہ کام کی ضرورت تھی, جو ہم یعنی ایک تخمینہ تھا کہ تقریباً $200 ملین تک لگانے کی ضرورت تھی, جو ہم نے نہیں لگایا, تو نہیں ہوا. رہی اب یہ کہ اب بند کیوں ہو رہا ہے, تو اس میں اس وقت سازش کوئی نہیں ہوئی ہے. اس وقت ہوا یہ ہے کہ کووڈ-19 نے ہوٹل کا بزنس تباہ کر دیا ہے. مینہٹن میں جو ٹائمز اسکوائر ہے اس کے ارد گرد چھوٹے چھوٹے ہوٹل بنے ہوئے ہیں, جس طرح ہمارے ہاں سمجھ لیں کہ امریکی حساب سے وہ ہمارے یہاں کے ڈھابوں کی طرح, ٹھیک ہے. وہاں بھی کمرہ جو ہے آپ کو $200 $250 کا $150 کا ملتا تھا. اس سے ہمارے پاکستانی سے بڑے مشہور ہیں, نیو یارک کے, سب کی ہیلپ کرتے ہیں, وکیل احمد صاحب, ان کا بھی تھا ہوٹل, تو وہ بھی 200 میں دیتے تھے, 150 میں دیتے تھے. تو وہ اب وہ جو ہوٹل ہیں ان میں $50 میں آپ کو مل جاتا ہے کمرہ, اور جو وہ ہوٹل جہاں آپ جانے کا بھی سوچ نہیں سکتے تھے, یا $1000 لیتے تھے, ان کے کمرے $300-350 میں مل رہے ہیں. اب جو $1000 لینے والے جو ہوٹل ہیں, وہ ان کا اسٹاف اور ان کے مینٹیننس جو ہے وہ ایک کمرے پہ $500-600 پڑتا ہے ایک دن کا. تو وہ جب $1000 والے 300 میں لگا رہے ہیں تو وہ کب تک کریں گے؟ تو اس وقت صرف یہ اکیلا نہیں ہے, بہت سارے ہوٹلوں نے اپنا کاروبار بند کر دیا ہے. اور اس وقت جو مینہٹن میں جو چیز سب سے زیادہ چل رہی ہے وہ یہ چل رہی ہے کہ ہوٹلوں کو بند کر کے کانڈوز بناؤ, اور کانڈوز بنا کے ان کو وہ منافع بخش اس لیے ہوتا ہے کہ وہ کرایہ پہ لیا جاتا ہے سال کے لیے, 2 سال کے لیے. تو اس طرح 1-2 سال کی کرایہ پہ لگا دو, اور اس میں عام طور پہ جو اقوام متحدہ میں جو ممبر ممالک ہیں وہ خرید لیتے ہیں, ان میں ان کا اسٹاف رہتا ہے, وہ ہوتا ہے مستقل اور صاف ستھرا کام ہوتا ہے. تو سننے میں یہ آ رہا ہے کہ شاید روزویلٹ کے ساتھ بھی یہی ہوگا. صحیح, لیکن یہ پراپرٹی تو پاکستان کی رہے گی نا, جو پہلے دفعہ جو آکشن کرنے کی بات ہو رہی تھی. ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کتنا انویسٹمنٹ کرنے کو تیار ہیں. اگر انویسٹمنٹ کرنے کو تیار ہے تو ہماری رہے گی, ورنہ اس وقت مارکیٹ میں آپ وہ کہہ رہا ہے وہی گیم ہو رہی ہے جو غریب اور امیر کی ہر جگہ ہوتی ہے. غریب ممالک کی جو پراپرٹیز ہیں پاکستان جیسے, وہ پرابلم میں ہیں, وہ بیچیں گے, اور جو عرب ممالک مثلاً اس وقت وہ فیلڈ میں ہیں اور ان کے ایجنٹس بری ہر طرف پھر رہے ہیں, اور وہ ان کو اس وقت سستے داموں خرید کے بیٹھ جائیں گے آرام سے, 1-2 سال بعد اس میں انویسٹمنٹ کر کے پیسے ڈبل کر لیں گے. اچھا, پاکستانی کو اس لیے دکھ ہو رہا ہے, اس میں یہ تو بزنس ہے, اس میں ایموشنل انوالومنٹ نہیں ہونی چاہیے. اس کی انوالومنٹ ایموشنل اس لیے ہو گئی ہے کہ خاص طور پہ امریکہ میں رہنے والے پاکستانی 2 چیزوں کے عادی ہو گئے ہیں. ایک تو مینہٹن کے بیچ بالکل ہارٹ میں ایک بڑی سی بلڈنگ ہے جو کہ ایک سابق امریکی صدر کے نام پہ, اس پہ پاکستانی جھنڈا لگا ہوتا ہے. تو ظاہر ہے ہمیں اچھا لگتا تھا, مجھے بھی اچھا لگتا ہے, میں بھی اکثر وہاں مینہٹن سے گزرتے ہوئے عام دنوں میں بھی خامخواہ سامنے سے گزر جاتا تھا جھنڈے کو دیکھنے کے لیے. تو ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ایک طویل عرصے سے پاکستانی صدر, وزیر اعظم جو ہیں وہ سارے حاکم وہیں ٹھہرتے رہے ہیں. وزیر اعظم عمران خان بھی ٹھہرے تھے, تو وہ بھی آپ کی اٹیچمنٹ ہے, بے نظیر وہاں پریس کانفرنس کرتی رہی ہیں, ایک پوری ایک ہسٹری ہے وہاں انوالومنٹ کی. تو وہ تو ختم ہو رہی ہے, تو یہ تو بھائی ہوتا رہتا ہے. میں آپ کو ایک مثال دوں چھوٹی سی, کہ ایک دفعہ میں پہلے ڈان کے علاوہ ایک امریکن نیوز ایجنسی کے لیے بھی کام کرتا تھا. تو ڈان کی جو انٹرسٹ ہے وہ تو ختم ہو جاتا تھا جب پاکستانی وقت جنرلزم بھی اجلاس کے بعد جاتا تھا, جیسے ختم ہو جاتا تھا, لیکن مجھے رہنا پڑتا تھا آگے 10-15 دن اور. تو ایک دن صبح میں ناشتے کے لیے اٹھا تو اس وقت صدر مشرف بھی بیٹھے ہوئے تھے, اور پورا پاکستانی ڈیلیگیشن بیٹھا ہوا تھا, اور لگ رہا تھا جیسے ہم پاکستان میں ہی ہیں. شام کو جب میں واپس آیا تو ڈیلیگیشن جا چکا تھا, اور مجھے ایک پاکستانی شکل بھی نظر نہیں آئی. مجھے عجیب
ڈپریشن سی ہوئی کہ یہ مجھے ایسا احساس ہوا کہ کسی کو دنیا کہتے ہیں کہ لوگ چلے جاتے ہیں اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا. سارے پاکستانی جا چکے تھے. جب میں فرسٹریٹ ہو کے ہمارے دوست ہوتے تھے معروف حیدر رضی, ان کو فون کیا کہ یار آج رات تو آجا میرے ساتھ یہیں ٹھہر کمرے میں گپ شپ ماریں گے, میں تو بہت زیادہ ڈپریشن کا شکار ہو گیا. تو یہ تو ایک بزنس میں تو یہ ہوتا رہتا ہے, آپ کے ہاتھ سے پراپرٹی نکلتی رہتی ہے, کیونکہ یہ تو فیصلہ ہمارا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ کیا یہ اتنا منافع بخش ہے کہ اس میں $200-300 ملین لگانے کا ہمیں آگے فائدہ ہوگا, پھر تو ٹھیک ہے. اگر ہمیں لگتا ہے کہ فائدہ نہیں ہے تو ہمیں بیچ دینا چاہیے. اس میں کس معاملے میں ہمیں کوئی مشکل نہیں ہونی. نہیں تو اس میں کوئی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ بھی تو ہو سکتی ہے نا, کہ یہ ہمارے پاس یہ پراپرٹی موجود ہے, کوئی دوسرا بندہ آئے, اس کو رینوویٹ کرے, اس کو چلائے اور ہمیں ہمارا کرایہ دے, اپنا پروفٹ خود رکھے. یہ بھی ہو سکتی ہے, جوائنٹ وینچر بھی ہو سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. بالکل صحیح. تو لیکن دیکھنے کی بات ہے نا کہ کیا ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں ضرورت ہے اس کی. بالکل صحیح, بالکل. سیار شمسی صاحب, فوزی شاہ صاحب, آپ اس حوالے سے کچھ اپنی کوئی بات رکھنا چاہیں؟ یہ میرے خیال میں انور اقبال صاحب نے بہت تفصیل سے بتا دیا, لیکن ہم لوگ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ چونکہ پی آئی اے کو جس طرح ابھی کیا جا رہا ہے, پرائیویٹائز کرنے کی بات ہو رہی ہے, اور جس طرح اس کو تباہ کیا گیا, جو پائلٹس کے حوالے سے جو سکینڈل کیا, اس کے بعد اس کو ڈینائی بھی کر دیا, تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اسی کا ہی ایک حصہ دکھائی دیتا ہے. اور پی آئی اے کو دیکھیں پرائیویٹائز کرنے کے حوالے سے اس گورنمنٹ کی بات نہیں ہے, بلکہ جو پچھلی گورنمنٹ تھی اس میں بھی یہی بات آ رہی تھی, اور اس وقت یہ آ رہا تھا کہ شاید خاقان عباسی جو ہیں ان کی اپنی ایک ایئر لائن ہے, اس کو شاید زیادہ کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن ابھی کئی ایئر لائنز جو ہیں وہ آ گئی ہیں, کئی ایئر لائنز آ رہی ہیں, اور اس کے حوالے سے بھی یہ بات آ رہی ہے کہ شاید پی آئی اے کو اب ان کی جو روٹس ہیں وہ ان کو دیے جائیں گے اور پی آئی اے کو ختم کیا جائے گا. تو ہم تو یہ روزویلٹ کو جب یہ اس کا ختم کرنے کی بات آئی, یا اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ پرائیویٹائز کرنے کی بات آ رہی تھی, اور مستقل یہ کووڈ سے پہلے تو اس کو پرائیویٹائز کرنے کی بات آ رہی تھی. اور بہرحال ہم اس کو ابھی تک تو یہ دیکھ رہے ہیں, اس سے ریلیٹ کر رہے ہیں کہ یہ جو پرائیویٹائزیشن کی بات ہو رہی ہے ایک نیشنل ایئر لائن کی, تو شاید یہ اسی کا ہی ایک حصہ ہے. بالکل صحیح. ایک اور کیس آ گیا ہے زینب کا, ایک اور زینب جو ہے 2.5 سال کی بچی, جنسی زیادتی کے بعد چارسدہ میں اس کو قتل کر دیا گیا. ایک اور افسوسناک اور غمناک خبر جو ہے. لیکن فضل شاہد صاحب, سیار شمسی صاحب آپ سے بلکہ گفتگو کا آغاز کرتے ہیں اس حوالے سے. سیار شمسی صاحب, میں نے کہا کہ اس حوالے سے ایک اور زینب کا کیس آ گیا, 2.5 سال کی بچی. آواز آ رہی ہے میری؟ جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے. جنسی زیادتی کے بعد اس کو چارسدہ میں قتل کر دیا گیا. انور صاحب جی دیکھیے اس میں پتہ نہیں شمسی صاحب بول رہے ہیں. شمسی صاحب آپ بولیے. منیر صاحب, میں سمجھتی ہوں آپ نے تو اس کو تھوڑا سا افسوسناک اور وہ بات کی, میں سمجھتی ہوں کہ قوم کی حیثیت سے ہمارے لیے مر مٹنے کا مقام ہے. بے شک. اور ہمیں شرم آنی چاہیے کہ ہم یہ کسی طرح کا بھی دعویٰ کریں, یا اسلامک ریاست کا یا کسی انسانی ریاست کی بھی ہم بات نہیں کر سکتے. یہ آپ نے زینب کی بات کی, زینب تو تھوڑی سی بچی چلتی بڑی تھی. اب 2.5 سال کی بچی جو ہے, یہ بات تھوڑی عرصہ گزرتا ہے تو آ کے خواتین کے لباس پہ بات شروع کر دیتے ہیں کہ یہ کچھ اس قسم کے لباس پہنتی ہیں کہ مشتعل ہو جاتے ہیں, یا اس قسم کی یہ باتیں اشتعال کی باتیں کرتے ہیں. شرم آنی چاہیے کہ اب وہاں اس بچی میں کہاں سے سیکس آ گیا, کہاں سے یہ بات آ گئی کہ آپ مشتعل ہو گئے. یہ ایک اس کے لیے الفاظ نہیں ہے. اگر آپ یہ کہیں کہ بے حرمتی کے, بے غیرتی کے, سارے الفاظ اس میں اتنے مختصر ہیں اور اتنے محدود ہیں کہ اس پہ کوئی پورا نہیں اترتا. میں سمجھتی ہوں کہ یہ وحشت ناک اور یہ دنیا کو پھر میرے جیسا شخص جو ہے, میں یہ اکثر یہ کہتی ہوں کہ سخت سزا جو ہے وہ کبھی بھی کوئی جرم کے ختم ہونے کی بات نہیں ہوتی, لیکن ایسی جب بات آتی ہے تو دل سے نکلنے لگ جاتا ہے کہ سخت ترین سزا کی بات کی جائے. اور میں تو بالکل معاف ہونے والی بات ہو جاتی ہے. اور یہ آپ ایک بچی کی بات کر رہے ہیں, یہ پورا تسلسل دیکھیں. زینب کی بات آپ نے کی ہے, اس کے بعد یہ آپ یقین کریں یہ سینکڑوں بچوں کی باتیں آ گئی ہیں, سینکڑوں خواتین کی باتیں آ گئی. میں تو سمجھ میں نہیں آتا کہ کوئی دن ایسا نہیں ہوتا کہ 2-3 کیسز یہ ہمارے سامنے نہ آئے. یہ کیا انسان وحشی ہو گیا ہے, کیا فرسٹریشن ہو گئی ہے, کیا سوسائٹی بنا رہی ہے, اس کے پیچھے کیا ہے. سائیکالوجسٹ جو ہیں ان سے مدد لینی چاہیے کہ یہ کیا ہو رہا ہے.
بالکल मेरा सही। ख्याल है कि मैं ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि हमारी रियासत के साथ-साथ हमारी हुकूमत पे भी बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन है। आज मैं अभी देख रही थी कि प्राइम मिनिस्टर, एक कोई वाक़या हुआ, मैं उसको नहीं दोहराती, लेकिन कोई एमएनए नून लीग के, अब उनको वो ऐसे बेहुदा अंदाज़ में वो एक तकरीर करते हुए उसको बयान कर रहे हैं। मैं समझती हूँ कि ये फ्रस्ट्रेशन हमारे प्राइम मिनिस्टर में भी पाई जाती है, और ये बेशर्मी और बेगैरती की इंतहा है कि प्राइम मिनिस्टर इस लेवल पे इस किस्म की बात करे। मैं बाकी आगे नहीं बोल सकती, बहरहाल बहुत सीआर शमसी इसके साहब, अल्फाज नहीं है मेरे पास। इसी बात को जो फज़िया शाह साहबा ने बात की, इसी बात को आगे बढ़ाते हुए कि पिछले दिनों एक एनजीओ ने अपने स्टैटिस्टिक्स रिलीज़ किए हैं 6 महीनों के, जिसमें उन्होंने कहा कि जनवरी से लेके जुलाई तक जो है 3,700 केस रिपोर्ट हुए हैं जिनसी ज़्यादती के बच्चों के खिलाफ। ये क्या हमारी हुकूमतें, हमारा निज़ाम, हमारा ये पुलिस का जो सिस्टम है, ये मतलब इतने कभी रिपोर्ट हुए हैं कि 6 महीने के अंदर जो रिपोर्टेड केसेस हैं उनकी तादाद 3,700 से अगर बढ़ जाए, और उसमें ये 2.5 साल की बच्चियों के साथ इस तरह के, तो क्या इक़दामात लेने चाहिए और किसको क्या कैसे मुतहरिक होना चाहिए? बात यह है कि आपने भी बड़ी नरम बात की है, और इसमें ये तो एक बनता ही एक बहसीयत कौम, बहसीयत माशरा, हम लगता है बिल्कुल मर चुके हैं और गल सड़ चुका है हमारा समाज। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि कानून की अमलदारी हमें कहीं भी नज़र नहीं आती। अभी चंद दिन पहले वाक़यात की तो एक पूरी एक तसलसल है, और कभी भी नहीं आपने कहा रिपोर्ट हुए हैं। आप वो तसव्वुर करें कि जो हज़ारों की तादाद में रिपोर्ट नहीं होते, जो लोग थाने जाने से डरते हैं, और जो पुलिस का एक रवैया है भयानक, उसका चेहरा है, उसकी मौजूदगी में मैं समझता हूँ कि मजमूई तौर पर इस वक्त एक बहुत बड़ा बहरान मुल्क में पैदा हो चुका है कि क्या मुल्क में आइन कानून कोई इख्लाकियात नाम की चीज़ है। तो हमें नज़र आता है कि ऊपर से नीचे तक जो एक बिल्कुल जैसे कानून और अखलाकियात बिल्कुल यहाँ से नापैद हो चुका है। तो इस तरह की सूरत हाल उस वक्त पैदा होती है जब आप माशरे को बिल्कुल गैर सियासी कर देते हैं, बंजर कर देते हैं, और एक बेमानी एक बहसों में उलझाए रखते हैं, जबकि दूसरी तरफ जो माशरे में नासूर पल रहे हैं भूख के, गुर्बत के और जहालत के, तो ये सारी चीज़ें अब जमा होकर सामने आ खड़ी हुई हैं। और इस वक्त तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, पता नहीं वो इंसाफ कब आएगा। और हमारी जो अदालतें हैं उनका भी रवैया आपके सामने है। ये जो फ्रांस की खातून के साथ जो वाक़या हुआ था, उसके बाद क्या कोई आपने सबक सीखा, और या क्या वो मुजरम पकड़ा गया आज तक? और उसका बाद में जो खुद पुलिस के अफसरान हैं उनका लबो लहजा क्या था? तो ये सारी चीज़ें तज़ादात का एक मजमुआ बन चुकी हैं, जो इंतहाई मैं समझता हूँ कि सब के लिए, हम सब के लिए एक शर्मनाक इस वक्त ये मामलात मंजर है। अनवर इकबाल साहब, अपना ज़रा माइक ऑन कीजिए। बताइए कि क्या अब जो एक अजीब-ओ-गरीब किस्म की सूरत हाल हम शिकार हैं। पुलिस जो है वो भी नाकाम नज़र आती है। जिनसी दरिंदगी जो है वो इस हद तक बढ़ गई है कि 2 साल, 2.5 साल की बच्ची जो है वो महफूज नहीं है। ये बात करते हुए दिल खून के आंसू रोता है कि हम किस नहज पर पहुंच गए हैं, और इसका तदारुक, मतलब आपके जहन में कोई 2-4 ऐसे इकदामात आते हैं कि अगर वो करें तो शायद हम किसी सतह पे आ सकें? मुनीर साहब, बात ये है कि जो कुछ सूरत हाल है उसकी जिम्मेदार ना ये हुकूमत है ना पिछली हुकूमतें हैं। अच्छा, और ये कहने से भी काम नहीं चलेगा कि माशरा गल सड़ गया है, हम खून के आंसू रोते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता ये बातों से। बात ये है कि सारी दुनिया में दुनिया पता नहीं किस एक अजीबो-गरीब फेज़ से गुज़र रही है, जिसकी वजह से जिनसी जराइम में इज़ाफ़ा हुआ है। हमारे यहाँ भी हुआ है, भारत में भी हुआ है, हर जगह हुआ है। अब ये एक इससे निपटने के लिए पूरे इंतज़ामी की ज़रूरत है।
وہ ڈھانچہ جو اس طرح کی واقعات سے ڈیل کرنے کے لیے بنایا گیا. ہمارے جو پولیس کا نظام ہے اس میں یہ جو اس طرح کے واقعات سے ڈیل کرنے کے لیے جو بھی انفراسٹرکچر موجود ہے وہ پورے پولیس کے ڈھانچے کا میں سمجھتا ہوں 10% کیا 2% بھی نہیں ہے. وہ چھوٹی سی چیز سمجھی جاتی ہے کہ بھئی یہ جنسی جرائم بھی ہوتے ہیں. تو آپ کو جدید طریقے پہ ایک نیا انفراسٹرکچر بنانے کی ضرورت ہے, یعنی جس میں ایک ایسی فورس بنانے کی ضرورت ہے جس کا سارا کا سارا فوکس صرف اسی پہ ہو. ایسی عدالتیں بنانے کی ضرورت ہے جن کا سارا فوکس صرف اسی ایشو پر ہے. اور اس فورس میں جو لیڈنگ رول ہو, میں بار بار یہ بات کرتا ہوں, آپ کو شاید لگتا ہو کہ میں جذباتی ہو کے کہتا ہوں, میں جذباتی نہیں ہو کے میں سوچ سمجھ کے کہتا ہوں کہ اس دونوں عدالتوں میں بھی اور اس فورس میں بھی لیڈنگ رول خواتین کا ہو, خواتین اس کو لیڈ کریں. جب تک یہ بات نہیں ہوگی صرف باتیں رہ جائیں گی, تبدیلی کوئی نہیں آئے گی. آپ کو نیا انفراسٹرکچر بنانا پڑے گا, نئی فورس بنانی پڑے گی, نئی عدالتیں بنائیں گی جو کسی اور ایشو سے کوئی ڈیل نہیں کریں گی, سیاسی غیر سیاسی کسی سے, وہ صرف اور صرف جنسی جرائم پر فوکس کریں گی. اور وہ چاہے بچیوں کے خلاف چاہے بچوں کے خلاف, لیکن اس فورس کے انچارج جو ہو, ان عدالتوں کی انچارج ہو, وہ خواتین ہو. جب تک ہم یہ بات نہیں کریں گے اس معاملے کو سے ہم ڈیل نہیں کر سکتے. بہت شکریہ. یہ بالکل قابل عمل بات بھی نظر آتی ہے کیونکہ ہماری فورسز کے اندر خواتین جو ہیں وہ بہت انٹیلیجنٹ ذہین موجود ہیں. اگر ان سب کو ایک کر کے ایک الگ سے فورس تشکیل دے دی جائے تو یہ تجویز قابل عمل نظر آتی ہے. اور ہم نے دیکھا ہے کہ جہاں پہ خواتین موجود ہیں اور پڑھی لکھی خواتین جو ہیں وہ یقیناً نظام کو زیادہ بہتر طور پر چلا سکتی ہیں اور انہوں نے چلا کر دکھایا ہے. ناظرین, اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. آج ہمارے ساتھ تھے انور اقبال صاحب. پتہ نہیں کیوں میرے ذہن سے انور اقبال شاہین صاحب نکل آتے ہیں, وہ بھی بڑے ایک دانشور تھے. انور اقبال صاحب, بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا واشنگٹن سے. سینئر جرنلسٹ فوزیہ شاہد صاحبہ اور سینئر جرنلسٹ سیار شمسی صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا اسلام آباد سے. کل پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.